हम वही कहेंगे जो हमारा दीन हमको बताता है। अमल करो तो तुम्हारा भला है, नहीं कोई अमल करे तो नुकसान हमारा नहीं है, उसी का नुकसान। आऊज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन मोहतरम, पिछली वीडियो में आपने मुलाहज़ा फरमाया था कि मिस्टर जना की जो तालीम के बारे में, आगे आपको बताते हैं आज कानून के बारे में कि मिस्टर जना जो था वो यहूदी कानून का भी पाबंद था। यहूदियों के कानून नबी पाक के कानून बराबर और दूसरा चूड़े ईसाई अंग्रेज़ नबी पाक के बराबर, ऊपर हजूर का नाम नीचे इन कंजरों के नाम। इसका साफ मतलब यही है कि जिस तरह नबी पाक अजीम है, इसी तरह ये यहूदी अंग्रेज़ काफर भी अजीम है। हम कौम के क्या क्या जुल्म बयान करें, जिस कौम का कायद ही इतना मक्कार हो, चलाक हो, जालिम हो, बेईमान हो, तो कौम की क्या हालत होगी। अब तारीखी हवाले के साथ ये बात पेश करते हैं। ये हकीकत नहीं कि इधर सिर्फ नाम लिखे हुए थे, हकीकत ये है कि उधर तस्वीरें बनी हुई थीं। प्रोफेसर सिंटले ने मिस्टर जना पर किताब लिखी। प्रोफेसर सिंटले वालबर्ग अपनी किताब में लिखता है कि मिस्टर जना फरवरी 1893 में लंदन वार्द हुए। 25 अप्रैल 1893, 2 माह बाद लिंक्स इन यूनिवर्सिटी में दाखिले की दरख्वास्त दे दी। दाखिले के इब्तदाई टेस्ट में उसे लादीनी हिस्सा से मुस्तफ़ा कराया गया। उसने लादीनी को कबूल किया और यूनिवर्सिटी दाखिला ले लिया, लेकिन लंदन की कशिश ने उसकी उधर से भी जल्द जान छुड़ा दी। उसके 50 साल बाद कराची बार एसोसिएशन से खिताब करते हुए उन्होंने दाखिले की वजह बताई कि उसने लिंक्स इन यूनिवर्सिटी में इसलिए दाखिला लिया कि उसके गेट पर दुनिया के अजीम कानून देने वालों के नाम लिखे हुए थे, जिसमें हमारे नबी पाक का नाम सबसे ऊपर लिखा हुआ था। सेंट्रल अंग्रेज मिस्टर जना पर तबसरा कर रहा है कि मिस्टर ने यह बात लोगों को सिर्फ अपना बनाने के लिए कही कि लोग मेरे बन जाएं, हालांकि लिंक्स इन के दरवाजे पर या किसी दीवार पर कानून साजों की फहरिस्त का सर से ही कोई वजूद नहीं। लंदन का अंग्रेज खुद लिख रहा है कि यह अजीब बात है कि हमने तो कहीं नहीं देखा कि दुनिया के अजीम कानून देने वालों के नाम लिखे हों, पता नहीं मिस्टर जना ने कहां से देख लिए। दरअसल लिंक्स इन यूनिवर्सिटी के बड़े हाल में दुनिया के अजीम कानून देने वालों की तस्वीरें बनी थीं, जिनमें हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम और तहजीब इंसानी के दीगर मोहसनों में पैगंबर इस्लाम की भी तस्वीर शामिल थी। लंदन के किसी गाइड ने या कोर्ट ने, किसी गार्ड ने बताया होगा कि इधर रसूल अकरम की भी तस्वीर बनी हुई है, जिससे वो शायद मुतासर हुआ हो और इसलिए इसने लिंक्स इन यूनिवर्सिटी की दूसरी यूनिवर्सिटियों पर तरजीह दी हो। हमारे सुन्नी मुसलमान मजहब के नज़दीक नबी पाक की तस्वीर बनाना हराम है। अगर वो नबी पाक की तस्वीर का जिक्र करता तो हो सकता है मुसलमान उसके मुखालिफ हो जाते, इसलिए उन मुसलमानों के सामने ये इतराफ़ कैसे कर सकता था कि शुरू में ही नबी पाक की तस्वीर से मुतासर हो गया। इसलिए मिस्टर जना साहब ने चक्करबाजी से, मक्कारी से काम लिया, क्योंकि उस वक़्त सुन्नी मुसलमान आगे बैठे हुए थे। अगर वो सिर्फ इतनी बात कर देता कि मैंने वहाँ नबी पाक की तस्वीर देखी है, तो इन मुसलमानों को गलत लगता और मिस्टर के ख़िलाफ़ खड़े हो जाते कि यह तो हमारे नबी पाक की तौहीन है, बल्कि हमारी नबी की तस्वीर बनाना तो कुफ्र है, और मिस्टर का सारा प्लान फेल हो जाता। इसलिए उसने मक्कारी चालाकी से काम लिया कि इधर नबी पाक का नाम अजीम कानून देने वालों में से सबसे ऊपर लिखा हुआ था। किताब कायद-ए-आज़म मुस्लिम लीग और तहरीक पाकिस्तान। ये किताब लिखने वाला देवबंदी सब कुछ मिस्टर जना की तारीफ में लिख रहा है और आगे इसका दिफा भी करता है कि यह अजीब बात थोड़ी है कि अंग्रेज़ हमारे नबी पाक का नाम नहीं लिख सकते। इस बात पर उसने माइकल हार्ड की एक किताब 100 अजीम आदमी का हवाला दिया कि अंग्रेज़ नबी पाक का नाम ऊपर नहीं लिख सकते क्या। अब हम इस किताब पर तबसरा करते हैं कि माइकल हार्ड ने एक किताब लिखी जिसका नाम है 100 अजीम आदमी।
اس نے سب سے اوپر نبی پاک کا نام لکھا اور نیچے یہودی کافروں انگریزوں کے نام لکھ دیے کہ جس طرح تمہارا نبی پاک عظیم ہے اسی طرح ہمارے کافر یہودی نعوذ باللہ انگریز بھی عظیم ہیں۔ یہ بھی بہت بڑا کفر ہے، دشمن کافر انگریز ہوں اور نبی پاک کے خلاف نہ لکھے، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اگر کافر تعریف میں لکھتا ہے تو کافر کس چیز کا؟ پھر تو مسلمان ہے، کیونکہ وہ دل سے نبی پاک کی تعظیم کر رہا ہے۔ حالانکہ یہود و نصارہ مسلمانوں کے، اسلام کے، نبی پاک کے ازلی دشمن ہیں۔ ان کے بارے میں قرآن فرماتا ہے، اے حبیب جو ہم نے تم پر قرآن اتارا ہے اس نے دن بدن یہود و نصارہ کی دشمنی کو بڑھانا ہے، آپ کے ساتھ، قرآن کے ساتھ، اسلام کے ساتھ، مسلمانوں کے ساتھ دن بدن ان کی دشمنی بڑھے گی۔ اللہ قرآن میں فرما رہا ہے، ان کی دشمنی کے اندر کبھی بھی کمی نہیں آ سکتی۔ ان سکولی شیطانوں کو کیا معلوم کہ 100 عظیم آدمی کتاب انہوں نے کیوں لکھی؟ ان کا 100 عظیم آدمی کتاب لکھنے کا مقصد مسلمانوں کو کافر کرنا ہے، اس لیے انہوں نے یہ کتاب لکھی اور سب سے اوپر نبی پاک کا نام لکھ کر نیچے کافروں کے، یہودیوں کے، انگریزوں کے نام لکھ دیے تاکہ مسلمانوں کے دل میں یہ بات آئے کہ جس طرح ہمارا نبی پاک عظیم ہے اس طرح یہ کافر انگریز بھی عظیم ہے۔ جیسے ہی یہ خیال ان کے دلوں میں آئے گا تو وہ مرتد ہو جائیں گے، کافر ہو جائیں گے، دائرہ اسلام سے خارج ہو جائیں گے۔ دوسرے نمبر پر اس کتاب کے اندر ہمارے نبی پاک کا نام لکھا تھا، لیکن نبی پاک کے نام کے ساتھ 3 گستاخیاں بلکہ انتہا درجے کے کفر لکھے ہوئے تھے۔ لعنتی پروفیسر اس قوم کو برباد کر گئے۔ انگریزی بندروں کو کیا پتا کہ ایمان کیا ہے، کفر کیا ہے۔ مائیکل ہارڈ نے 100 عظیم آدمی کتاب کے اندر صرف محمد لکھا ہے، اس نے مسلمانوں کو کافر کرنے کے لیے مہم چلائی تھی۔ صفحہ نمبر 26 پر وہ لکھتا ہے کہ زیادہ تر عرب لوگ بت پرست تھے، لیکن کچھ لوگ دیوی داتاؤں پر بھی ایمان رکھتے تھے۔ مکہ میں البتہ عیسائیوں اور یہودیوں کی مختصر آبادی موجود تھی اور انہی نے تو توسط سے آپ سرکار واحد خدا مطلق کے تصور سے شناسا ہوئے۔ مائیکل ہارڈ صفحہ 26 پر یہ لکھ رہا ہے، آپ کو ترجمہ کر دیتے ہیں کہ نبی پاک کو نعوذ باللہ خدا ایک ہونے کا کوئی پتہ نہیں تھا۔ مکہ کے اندر جو یہودی عیسائی رہتے تھے ان کے واسطے سے محمد پاک کو اللہ کی وحدانیت یعنی ایک ہونے کا پتہ چلا، ورنہ نبی پاک کے پاس توحید نہیں تھی۔ کافر کتاب لکھے اور نبی پاک کی سچی تعریف لکھے، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اور کافر لکھے اور کافر نہ کرے، یہ بھی نہیں ہو سکتا۔ اگر کافر نبی پاک کی سچی تعریف لکھے تو قرآن جھوٹا ثابت ہوتا ہے۔ جو بندہ یہ کتاب پڑھ کر کہے کہ اس نے واقعی ہمارے نبی پاک کا سچا ذکر کیا ہے تو بتاؤ وہ بندہ کافر ہوا کہ نہیں؟ ہمارا نبی پاک تو یہ فرماتا ہے کہ آدم روح اور جسم کے درمیان تھے، میں اس وقت بھی نبی تھا۔ جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے تو اس وقت سجدہ فرمایا اور توحید والی انگلی اوپر اٹھائی، جو تو آج نماز کے اندر انگلی اٹھا کر کہتا ہے اشہد ان لا الہ الا اللہ، آج تو انگلی اٹھاتا ہے۔ تجھے تو نبی پاک نے بتایا ہے، بتاؤ نبی پاک کو کس نے بتایا؟ جو پیدا ہوتے ہی انگلی کا اشارہ فرمایا۔ معلوم ہوا ہمارے نبی پاک پیدا ہوتے وقت بھی توحید والے تھے، جب نبی نہیں بنے تھے اس وقت بھی توحید والے تھے۔ جو ہمارے نبی کی توحید میں شک کرے وہ کافر ہے، مرتد ہے۔